अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी, सबसे पहले बात करेंगे गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं आज गवर्नर हाउस की तारीख में पहली आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। उम्मीद है हमारी एपीसी के बाद वजीर आला अली अमीन गंडापुर भी एपीसी बुलाएंगे। सूबाई हुकूमत अमन अमान बरकरार रखने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। सूबे में अमन के हवाले से वजीर आजम सदर और स्टेक होल्डर्स के सामने एलामिया रखेंगे। पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो से मुलाकात में एपीसी बुलाने का फैसला हुआ। एपीसी दो निकाती एजेंडे पर मुश्तमिल है, एक अमनो अमान और दूसरे कुदरती वसाइल पर हैं। तारीख में पहली दफ़ा जो है वो पेशावर के गवर्नर हाउस में जो है वो गवर्नर की तरफ से एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जा रहा है। सूबाई हुकूमत गाफिल है अमन कायम करने में, चाहे वो जनूबी अजला के हों, चाहे वो मर्ज डिस्ट्रिक्ट के हों, चाहे वो कुरम के हों। तो इसको देखते हुए जब मेरी अपनी भी मुलाकात अपने पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से हुई और हमने इस पर डिसाइड किया कि हम ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का इनेकाद करने जा रहे हैं। दो पॉइंट एजेंडा है, एक तो अमन के हवाले से, दूसरा हमारे जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उसके हवाले से जो हमारे वफाक के साथ इशूज़ हैं। मैं मशकूर हूँ तमाम सियासी जमातों को जिनके मेरे पास खुद चल के गया, मैं उनसे फ़ोन पर रब्ता किया, वो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में शिरकत कर रहे हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की जानिब से बुलाई जाने वाली ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में पीटीआई ने शिरकत न करने का ऐलान कर दिया। पीटीआई जराये का कहना है पीपल्स पार्टी पीटीआई पर पाबंदी के मजमूम हुकूमती एजेंडे की सरगर्म पुष्ट पना है। पीटीआई जराये ने मजीद बताया कि पीपल्स पार्टी का खैबर पख्तूनख्वा में कोई मैंडेट नहीं। सूबे के अवाम के इशूज के हल पर पख्तूनख्वा हुकूमत संजीदा है। गवर्नर सूबे में अमन अमान के मामले पर कोई संजीदा राय या तजवीज देंगे तो सूबाई हुकूमत जरूर उसे जेरे गौर लाएगी। गवर्नर की संजीदा राय को सूबाई हुकूमत जेरे गौर लाएगी। जराये तहरीक इंसाफ का बताना है कि तहरीक इंसाफ ने गवर्नर केपी के एपीसी में शिरकत न करने का ऐलान कर दिया। पीपल्स पार्टी पीटीआई पर पाबंदी के हुकूमती एजेंडे की पुष्ट पनाह है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने इस्लामाबाद में पख्तूनों के साथ मुबज्जना सलूक और उनकी गिरफ्तारियों पर इजहार तशवीश करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को खत लिख दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को लिखे गए खत में वज़ीर आला केपी के अली अमीन गंडापुर ने कहा इस्लामाबाद में पश्तून मजदूरों की पकड़ धक्कड़ और उनके खिलाफ दहशतगर्दी की दफात के तहत एफआईआर दर्ज की गई। गिरफ्तार अफराद में ज्यादातर मजदूर हैं। हालिया वाकयात के बाद उन्हें गैर मुनसिफाना तौर पर निशाना बनाया गया है। इस्लामाबाद में पश्तून कम्युनिटी जिनमें से अक्सर मामूली रोजगार में मसरूफ हैं। खत के मतन में लिखा गया है कि इस्लामाबाद में होने वाले इकदामात इंसाफ के असूलों के मनाफी हैं। मौजूदा हालात में नफरत को हवा देने से मुल्क पर तवीलुल मुद्दती मनफी असरात मुरतब हो सकते हैं। 125 रुकनी आम जिरगा जिला कुरम पहुंच गया। रास्ते बंद होने के बायस वज़ीर आला के हेलीकॉप्टर पर अद्वियात पहुंचा दी गई। हंगू, कोहाट और औरंगज़ई में जलसे जुलूस पर पाबंदी आयद। बैरिस्टर सैफ कहते हैं सरहदी सिक्योरिटी सूबे की नहीं विफाक की जिम्मेदारी है। जिला कुरम में देरपा अमन के कयाम के लिए कोशिशें जारी। हंगू, कोहाट और औरंगज़ई में जलसे जुलूस पर पाबंदी आयद कर दी गई। कमिश्नर कोहाट की जेर सदारत अम जिरगा टल कोहाट रोड पर आइंदा कोई भी एहतजाज न करने का फैसला। खिलाफ वर्जी पर पुलिस कानून शिकनों के खिलाफ कार्रवाई करेगी। इजलास को बताया गया कुरम के दोनों फरीक और ग्रैंड जिरगान करीब कोहाट में जंगबंदी पर मुआहदा करेंगे और फहम तफहीम से मसले का मुस्तकिल हल निकालेंगे। शुरा ने नुकसानात और शहदा और जख्मियों के लिए नकद मुआवजा देने का भी मुतालबा कर दिया। जिला कुरम में सड़कों की बंदिश से अद्वियात की किल्लत। वज़ीर आला ने अद्वियात की हंगामी बुनियादों पर तरसील के लिए अपना हेलीकॉप्टर फराहम कर दिया। हेलीकॉप्टर 63 लाख रुपए मालियत की जान बचाने वाली और दीगर जरूरी अद्वियात लेकर कुरम पहुंच गया। ज़मीनी रास्ता खुलने तक हेलीकॉप्टर रोजाना की बुनियाद पर अद्वियात सप्लाई करेगा। सूबाई मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ ने कहा अमन अमान सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा का नहीं पूरे खित्ते का मसला है। सरहद पर सिक्योरिटी को यकीनी बनाना विफाक का काम है। फेडरल गवर्नमेंट को अपनी जिम्मेदारी का एहसास करना चाहिए, बॉर्डर की सिक्योरिटी करनी चाहिए और दहशतगर्दी के खिलाफ उस लेवल पर इकदाम करने चाहिए जो फेडरल गवर्नमेंट ही कर सकती है, वो हम नहीं कर सकते। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं पहली मर्तबा ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। कुरम में जाना चाहता था, सूबाई हुकूमत ने हेलीकॉप्टर फराहम नहीं किया। हमारा जो फोकस है कल की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस पे है कि हम तमाम जमातों को हमने दावत दी है। मैंने वफाक से प्राइम मिनिस्टर साहब से भी सिर्फ बात की है। वफाक ने हमें कमिट किया कि शायद वो 1-2 दिन में हमें ये चीजें दें। तमाम कबायली अजला और सूबे के मुख्तलिफ इलाकों के नुमाइंदीन पर मुश्तमिल 125 रुकनी अम जिरगा जिला कुरम पहुंच गया। अम जिरगा के शुरा सदा और पाराचनार में फरीकैन के नुमाइंदीन से मुज़ाकरात करेंगे। इस्लामाबाद में बिलावल भुट्टो की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात हुई। मुलाकात में मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया।
مولانا فضل الرحمان نے بل پر صدر مملکت آصف علی زرداری کے دستخط نہ ہونے پر تشویش کا اظہار کیا۔ پی پی چیئرمین نے جے یو آئی سربراہ کو یقین دہانی کرائی کہ مدارس رجسٹریشن بل پر دستخط نہ ہونے کے معاملے پر حکومت سے بات کریں گے۔ ملاقات میں راجہ پرویز اشرف اور قمر زمان کائرہ بھی موجود تھے۔ اس دوران ملکی سیاسی صورتحال سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ عوام کا پیسہ عوام پر لگ رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا ہے کہ آپ کے ہاتھوں میں غلیل، بندوق، کیلوں والا ڈنڈا پاکستان کی پہچان نہیں۔ کوئی بھی والد نہیں چاہے گا کہ اس کے بچے کے ہاتھ میں کیلوں والے ڈنڈے ہوں۔ پی ٹی آئی والوں نے ہمارے اہلکاروں کو ڈنڈوں سے زخمی کیا۔ انہوں نے اپنے بچوں کو محفوظ جگہ پر بٹھایا ہوا ہے اور لوگوں کے بچوں کو مروا رہے ہیں۔ بیلاروس کے صدر کے دورے کے موقع پر احتجاج کیا گیا۔ یہ آپ کا پیسہ ہے، آپ کی امانت ہے، پنجاب کا پیسہ ہے، پاکستان کا پیسہ ہے، پاکستان کے عوام کی امانت ہے، آپ کی امانت ہے۔ عوام کا پیسہ ہے، عوام پہ لگ رہا ہے، بالکل۔ بیلاروس کا پریزیڈنٹ جو ہے وہ آئے ہوئے تھے پاکستان، اسٹیٹ گیسٹ تھے ہمارے۔ بچوں، مجھے اس بات کا جواب چاہیے کہ وہ ہمارا کیا چہرہ لے کر اس ملک سے واپس لے گئے ہوں گے۔ دھواں، شیلنگ، آنسو گیس، گولی چل رہی ہے اور نہتے لوگ جو ہیں وہ جو نہتے پولیس آفیسرز ہیں، میں نے منع کیا تھا کہ آگے سے گولی نہیں چلانی، اور خدا نخواستہ پنجاب پولیس آگے سے گولی چلا دیتی تو کیا بنتا؟ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 24 نومبر کے پی ٹی آئی احتجاج کے خلاف اسلام آباد کے تاجروں کی توہین عدالت درخواست پر سماعت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سامر فاروق نے وزارت داخلہ کو تفصیلی رپورٹ جمع کرانے کی ہدایت کرتے ہوئے سماعت آئندہ ہفتے تک کے لیے ملتوی کر دی۔ تاجروں کا کیا قصور تھا؟ ان کے کاروبار کو کیوں بند کیا؟ 24 نومبر پی ٹی آئی احتجاج، توہین عدالت درخواست پر چیف جسٹس سامر فاروق حکومت اور انتظامیہ پر برہم۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے، اسلام آباد کو ایسے بند کیا کہ ججز سمیت میں بھی نہیں آ سکا، میں اپنے ہی آرڈر کا خود ہی شکار ہو گیا۔ عدالت اسٹیٹ کونسل پر برہم، کہا کہ آپ پہلی بار عدالت کے سامنے پیش ہوئے ہیں۔ شہریوں، کاروباری لوگوں سمیت احتجاجی مظاہرین کے بنیادی حقوق کا خیال رکھنے کا کہا تھا۔ پی ٹی آئی سے بھی پوچھوں گا عدالتی احکامات کی خلاف ورزی کیوں کی گئی۔ عدالت نے وزارت داخلہ سے رپورٹ طلب کرتے ہوئے کیس کی سماعت آئندہ ہفتے تک کے لیے ملتوی کر دی۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا کہنا ہے، میرے اوپر متعدد ایف آئی آرز ہیں، مجھے کورٹ جانا پڑتا ہے۔ جوڈیشل کمیشن سے مستعفی ہونے کی وجہ سے میرے اوپر متعدد مقدمات ہیں، میرا سارا فوکس اپنے اوپر قائم کیے گئے مقدمات پر ہے۔ ملک پر اس وقت غیر آئینی اور غیر قانونی حکومت مسلط ہے۔ پی ٹی آئی کو مخصوص نشستیں جان بوجھ کر نہیں دی جا رہی۔ غیر آئینی اسمبلی کے تمام منظور کردہ قوانین غیر قانونی ہیں۔ پی ٹی آئی حق اور سچ کے راستے پر چلتی رہے گی، ہماری جدوجہد جاری رہے گی، کوئی روک نہیں سکتا۔ حکومت پی ٹی آئی کے احتجاج سے متعلق غلط بیانی کر رہی ہے۔ مجھے ہر دن کورٹس میں جانا پڑ رہا ہوتا ہے۔ میں نے سمجھا کہ بہتر ہے کہ آدمی مستعفی ہو کے تو اپنے کیسز کے اوپر پوری توجہ دوں۔ میرا سارے کا سارا فوکس، ساری توجہ صرف کیسز ہیں۔ کوئی قانون جو بنتا ہے وہ الٹرا وائرس آف دا کانسٹیٹیوشن نہیں ہو سکتا۔ اسمبلی ہے، اس اسمبلی کے تحت جو حکومت بنائی گئی ہے فارم 47 کے تحت، وہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہے۔ ہمارا کام ہے جدوجہد، ہم لوگ فیلڈ کے ورکرز ہیں، ہم لوگ پولیٹیکل ورکرز ہیں، ہم لوگ کسی کے سامنے نہ جھکتے ہیں نہ کچھ کرتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت کابینہ اجلاس میں اہم فیصلے۔ کابینہ نے حسن سلیمان میموریل ہسپتال ملیر کے لیے 2 ارب 30 کروڑ روپے کی گرانٹ کی منظوری دے دی۔ ہسپتال 2.25 ایکڑ اراضی پر قائم ہوگا۔ معمولی آٹسٹک بچوں کو عام سرکاری اور نجی اسکولوں میں داخلے سے انکار کے مسئلے پر ڈائریکٹوریٹ آف انکلوسیو ایجوکیشن قائم۔ صوبائی کابینہ نے فوقی کوٹے پر سپریم کورٹ کے احکامات کی روشنی میں عمل درآمد کی منظوری دے دی۔ 5 گھنٹے طویل اجلاس میں دیہی آبادی کو صاف پانی اور صفائی کی سہولیات فراہم کرنے کے لیے سندھ پیپلز رورل سیوک سروسز کمپنی کا قیام کرنے کی بھی منظوری۔ تھرپارکر، عمرکوٹ اور میرپور خاص اضلاع میں ورلڈ بینک $400 ملین فراہم کرے گا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے کہا ہے، ہمارا فوکس ہے سرمایہ کاروں کو سہولیات فراہم کریں۔ بلوچستان میں سرمایہ کاری کے بے پناہ مواقع موجود ہیں۔ کاروباری افراد کو سیکیورٹی فراہم کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ بلوچستان کی ترقی کے لیے 210 ارب روپے کا بجٹ ہے۔ بیوروکریٹک رکاوٹیں ختم کریں گے۔
سولر انرجی جو ہے اس کے لیے بہت بڑی اپرچونٹی ہے. پھر ونڈ انرجی کے لیے ہمارے پاس ہمارا جو کوسٹل بیلٹ ہے اس میں پورا ونڈ کوریڈور ہے. یہ ساری چیزیں ممکن ہیں اور یہ ساری چیزیں کی جا سکتی ہیں. وہ بلوچستان میں بزنس کس طریقے سے فلارش ہوگا اور بلوچستان میں بزنس مین کو کس طریقے سے اپرچونٹی ملے گی. بزنس کو فلارش کریں گے تاکہ جاب اپرچونٹیز کریٹ ہو سکیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی زیر صدارت اہم اجلاس. آئندہ سال 1 جنوری سے لائف انشورنس اسکیم شروع کرنے کا فیصلہ. لائف انشورنس پر سالانہ 4 ارب 50 کروڑ روپے لاگت آئے گی جو صوبائی حکومت ادا کرے گی. انشورنس اسکیم کے تحت خاندان کے سربراہ کے سرکاری اسپتال یا صحت کارڈ کے پینل پر موجود کسی بھی اسپتال میں انتقال کی صورت میں حکومت رقم ادا کرے گی. 60 سال تک کی عمر کے شخص کے انتقال کی صورت میں 10 لاکھ جبکہ 60 سال سے زائد عمر کی صورت میں 5 لاکھ روپے ادا کیے جائیں گے. وزیر اعلیٰ نے صوبائی اسلامک تکافل انشورنس کمپنی کے قیام کے لیے 3 ماہ کی ڈیڈ لائن مقرر کر دی. وزیر اعلیٰ نے صوبائی حکومت کی اپنی ٹرانسمیشن لائن کے لاٹ 1 کو ہر صورت مقررہ ٹائم لائن کے مطابق مکمل کرنے کی ہدایت کی. دوران اجلاس وزیر اعلیٰ نے پشاور ڈی آئی خان موٹر وے کے لیے زمین کی خریداری شروع کرنے اور محکمہ خزانہ کو ارب روپے جاری کرنے کی بھی ہدایت کی گئی. وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کی زیر صدارت صوبائی محکمہ خوراک کا جائزہ اجلاس. محکمہ خوراک نے گوداموں میں موجود گندم کے ذخائر نئی فصل اترنے سے قبل فروخت کرنے کی اجازت طلب کر لی. وزیر اعلیٰ بلوچستان بنیادی معلومات سے لا علمی پر محکمہ خوراک کے حکام پر برہم ہوئے. وزیر اعلیٰ نے محکمہ خوراک کے گوداموں میں گندم کے دستیاب ذخائر کا جائزہ لینے کے لیے CMIT کو جائزہ لے کر جامع رپورٹ پیش کرنے کا حکم دے دیا. CMIT کے جائزہ وزٹ میں سیکرٹری خوراک مکمل تعاون کریں. 10 ایام میں جامع رپورٹ پیش کی جائے. CMIT کی سفارشات کی روشنی میں فیصلہ لیں گے. وزیر اعلیٰ میر سرفراز بگٹی کا کہنا تھا عوامی وسائل کا ضیاع قطعی قابل برداشت نہیں. خیبر پختونخوا میں احساس اپنا گھر اسکیم شروع. کم آمدن والے افراد کو گھر کی تعمیر یا توسیع و مرمت کے لیے 15 لاکھ روپے تک بلا سود قرضے دیے جائیں گے. محکمہ ہاؤسنگ اور بینک آف خیبر کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط. تقریب وزیر اعلیٰ ہاؤس میں منعقد ہوئی. قرض کی واپسی کے لیے 7 سال پر مشتمل آسان شیڈیول تجویز. ماہانہ قسط زیادہ سے زیادہ 18,000 روپے تک ہوگی. اسکیم پر 4 ارب روپے کی لاگت آئے گی. قرض کے حصول کے لیے اپنی ملکیتی زمین ہونا ضروری قرار دیا گیا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے تقریب سے خطاب میں کہا رہائش کی معیاری سہولیات کی فراہمی موجودہ صوبائی حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے. احساس اپنا گھر اسکیم کا اجرا اس سلسلے کی ایک اہم کڑی ہے. پنجاب اسمبلی کے حلقہ 139 شیخوپورہ میں ضمنی انتخابات کی تیاریاں مکمل. الیکشن کمشنر پنجاب کے مطابق PP 139 میں پولنگ آج صبح 8 سے شام 5 بجے تک ہوگی. پنجاب اسمبلی کی یہ نشست رانا افضال کی وفات کے باعث خالی ہوئی تھی. ضمنی انتخابات میں 8 امیدوار حصہ لے رہے ہیں. الیکشن کمشنر پنجاب نے بتایا ہے کہ حلقے میں 1,93,000 ووٹرز کے لیے 124 پولنگ سٹیشن قائم کیے گئے ہیں. ضمنی انتخاب میں 124 پریزائڈنگ اور 359 اسسٹنٹ پریزائڈنگ افسران تعینات کیے گئے ہیں. پولنگ ڈے پر آج شیخوپورہ میں تعطیل کا اعلان کر دیا گیا ہے. پنجاب اسمبلی کے حلقہ 139 شیخوپورہ میں آج ضمنی انتخاب ہوں گے. PP 139 میں پولنگ کا عمل صبح 8 سے شام 5 بجے تک ہوگا. پنجاب اسمبلی کے حلقہ 139 شیخوپورہ میں ضمنی انتخاب کی تیاریاں مکمل ہیں. الیکشن کمشنر پنجاب کے مطابق PP 139 میں پولنگ آج صبح 8 سے شام 5 بجے تک ہوگی. پنجاب اسمبلی کی یہ نشست رانا افضال کی وفات کے باعث خالی ہوئی تھی. ضمنی انتخاب میں 8 امیدوار حصہ لے رہے ہیں. الیکشن کمشنر پنجاب نے بتایا ہے کہ حلقے میں 1,93,000 ووٹرز کے لیے 124 پولنگ سٹیشن قائم کیے گئے ہیں. چیف سیکرٹری سندھ آصف حیدر شاہ کہتے ہیں عالمی اردو کانفرنس نہ صرف پاکستان بلکہ دیگر ممالک میں رہنے والوں کے لیے بھی تازہ ہوا کا جھونکا ہے. وہ کراچی آرٹس کونسل میں کراچی سے تعلق رکھنے والے ماضی کے نامور مصوروں کی پینٹنگ نمائش کے افتتاح کے بعد میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. مزید تفصیلات عابدہ خان کی اس رپورٹ میں. آرٹس کونسل آف پاکستان کراچی کے زیر اہتمام 17ویں عالمی اردو کانفرنس جشن کراچی کے تحت تصویری نمائش کے افتتاح کے موقع پر میڈیا سے گفتگو میں چیف سیکرٹری سندھ آصف حیدر شاہ کا کہنا تھا کہ ورلڈ کلچر فیسٹیول بہت بڑا چیلنج تھا جو خوش اسلوبی سے منعقد ہوا. اب عالمی اردو کانفرنس کا انعقاد خوش آئند ہے.
सदर आर्ट्स कौंसिल अहमद शाह का कहना था कि 17वीं आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस के लिए भी चीफ सेक्रेटरी ने खुसूसी हिदायत जारी की हैं। हर साल उर्दू कॉन्फ्रेंस में कुछ नया करते हैं। कॉन्फ्रेंस में 15,000 लोगों की रजिस्ट्रेशन हो चुकी है। तस्वीरी नुमाइश में मुसव्विरी के बादशाह कहलाए जाने वाले उस्तादों में शामिल अहमद परवेज, AR नागौरी, कुदसिया निसार, इकबाल मेहदी, AS नागी सादिकीन समेत दीगर के नायाब फनपारे नुमाइश में रखे गए। यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रेडफोर्ड की सोशल जस्टिस सोसाइटी ने जिनसी तशद्दुद के खिलाफ अक़वाम मुत्तहिदा की 16 दिनों की कैंपेन के सिलसिले में ब्रेडफोर्ड में पहली मरतबा मुख्तलिफ सरगर्मियों और तकरीबात का इनेकाद किया गया। इस पर रिपोर्ट कर रहे हैं नुमाइंदा ABN ब्रेडफोर्ड काजी कामरान। ख़वातीन के खिलाफ तशद्दुद के खात्मे के हवाले से शुरू होने वाली बैनुल-अक़वामी मुहिम के सिलसिले में यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रेडफोर्ड की सोशल जस्टिस सोसाइटी की सदर सामिया महबूब, सोशल वर्क की असिस्टेंट प्रोफेसर जेल क्रिकमैन और ब्रायन मिचेल एसोसिएट डायरेक्टर्स क्रिस हॉल ने ब्रेडफोर्ड यूनिवर्सिटी में मुख्तलिफ तकरीबात का इनेकाद किया, जिसमें सुपर फ्लाईवेट आलमी चैंपियन ब्रिटिश पाकिस्तानी बॉक्सर तासिफ खान, बरतानवी एशियाई डॉक्टर इकराम दत्त, अल्लामा हाफिज मोहम्मद आजाद ने खुसूसी शिरकत की और ख़वातीन और लड़कियों के खिलाफ तशद्दुद के खात्मे में मदद करने के हवाले से अपने जज्बात और ख्यालात का इजहार किया। इस मौका पर सामिया महबूब और दीगर शुरका का कहना था कि तारीख में पहली बार ब्रेडफोर्ड यूनिवर्सिटी में सोशल जस्टिस सोसाइटी की जानिब से ख़वातीन और लड़कियों के खिलाफ तशद्दुद के खात्मे के लिए 16 दिनों पर मुश्तमिल खुसूसी सरगर्मियों का इनेकाद किया गया। ये प्रोग्राम इस बैनुल अक़वामी मुहिम का हिस्सा है जो अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से हर साल 25 नवंबर से 10 दिसंबर तक मुनाकिद की जाती है। इस प्रोग्राम का मकसद ख़वातीन और लड़कियों के खिलाफ हर किस्म के तशद्दुद के खिलाफ कार्रवाई और बेदारी की हौसला अफजाई करना है। प्रोग्राम के आखिर में यंग स्टूडेंट्स ने अपने डांस परफॉर्मेंस के साथ तशद्दुद के मुख्तलिफ पहलुओं को मुनफरिद अंदाज में उजागर किया। पाक फौज के हीरो मेजर मोहम्मद अकरम शहीद निशान हैदर का 53वां यौम शहादत। इस सिलसिले में मुख्तलिफ शहरों में मुनक्किदा तकरीबात में उन्हें खराज अकीदत पेश किया जाएगा। मेजर अकरम शहीद 14 अप्रैल 1938 को जेहलम के इलाके पिंडादन खान में पैदा हुए। दिसंबर 1971 की पाक भारत जंग के दौरान कोहली के महाज पर तैनाती के दौरान दुश्मन के टैंक तबाह करके उनको भारी नुकसान पहुंचाया। मेजर मोहम्मद अकरम 5 दिसंबर 1971 को बहादुरी से लड़ते हुए जामे शहादत नोश कर गए। वो बांग्लादेश में मदफून हैं। उन्हें पाकिस्तान के सबसे बड़े फौजी एजाज निशान हैदर से नवाजा गया। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारा ने कहा है वज़ीर आज़म का दौरा सऊदी अरब बहुत अहमियत का हामिल था। 6 महीने में सऊदी वली अहद के साथ वज़ीर आज़म की 5वीं मुलाकात थी। पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात मजबूत हो रहे हैं। आलमी रहनुमा पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए आ रहे हैं। सऊदी अरब पाकिस्तान में अरबों डॉलर की सरमायाकारी करने जा रहा है। 28 MOUs पर दस्तखत हुए थे। 8 प्रोजेक्ट्स पर काम शुरू हो चुका है। पाक सऊदी ताल्लुकात में बहुत ज़्यादा जो है मैं समझता हूँ बेहतरी भी आई है और ताल्लुकात बहुत मजबूत हुए हैं। और ये 6 माह में 5वीं मुलाकात वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की और जनाब वली अहद सऊदी अरब मोहम्मद बिन सलमान साहब की इस बात की दलील है कि जो पाकिस्तान में अरबों डॉलर की इन्वेस्टमेंट वो करने जा रहे हैं। 28 MOU साइन हुए थे। 8 प्रोजेक्ट्स ऑन ग्राउंड आ चुके हैं जिस पर एक्चुअल काम शुरू हो गया है। पाकिस्तान में 6 साल बाद महंगाई जो है वो 4.8% के ऊपर आ गई है। वज़ीर ख़जाना औरंगज़ेब कहते हैं कि करंट अकाउंट खसारे में कमी आई। महंगाई 70 माह की कम तरीन सतह पर आ गई। IMF प्रोग्राम पर अमल दरामद के लिए पुरअज़्म है। माशी इस्लाहात का अमल जारी रखेंगे। मुल्की मईशत बेहतरी की जानिब गामजन है। मईशत में निजी शोबे का अहम किरदार है। हुकूमत निजी शोबे को पॉलिसी गाइडलाइन देगी। हाउसिंग के शोबे का मईशत में नुमायां किरदार है। Stability on the currency side, foreign exchange reserves, which had dipped to 2 weeks of import cover, are now at 2.5 months of import cover. And inshallah, if we stay on this trajectory, by the time we are done with this fiscal year, is around the inflation trajectory. You've seen the figures which come out in November. So it's now at a 78-month low at 4.9%. That as much as we are now focused कि IMF के साथ कल क्या है, आज क्या है, immediate economic turnaround, taxation पे क्या है, energy reforms में हम क्या कर रहे हैं, SOEs के साथ क्या कर रहे हैं, privatization, 2 existential problems. और ये हम sequentially नहीं लेके चल सकते। ये इंतज़ार नहीं कर सकते कि ये 3 साल का प्रोग्राम कंप्लीट हो जाए and then we deal with it. And the third thing associated with that, housing.
Because housing, this is not just about financing, this is shelter, this is socio-economic stability, this is everything associated with that issue, which is the population and the way we are growing. Therefore, housing is such a critical element, and to fix it, to get it right, is going to be very critical as we go forward. वफाकी हुकूमत ने सिंध को दूसरी सहमाही की 11 अरब 30 करोड़ रुपए की किस्त जारी कर दी। पंजाब के 17, खैबर पख्तूनख्वा के 7 और बलूचिस्तान के 30 मंसूबों के लिए भी दूसरी सहमाही किस्त जारी की गई। रिपोर्ट के मुताबिक सिंध के 12 मंसूबों पर 49 अरब 25 करोड़ रुपए मुख्तस किए थे। हुकूमत सिंध ने वफाकी हुकूमत से दूसरी सहमाही किस्त जारी करने के लिए राब्ता किया था। पिछले कई सालों से हुकूमत सिंध को पाबंदी से सहमाही किस्त नहीं मिल रही थी। इस मरतबा वज़ीर आला ने बराह रास्त वज़ीर आज़म से बात करके दूसरी सहमाही किस्त हासिल कर ली। पंजाब के 17, खैबर पख्तूनख्वा के 7 और बलूचिस्तान के 30 मंसूबों के लिए भी दूसरी सहमाही किस्त जारी की गई। पंजाब को 1 अरब 62 करोड़, खैबर पख्तूनख्वा को 61 करोड़ और बलूचिस्तान को 5 अरब 46 करोड़ रुपए जारी किए गए। मजमूई तौर पर चारों सूबों के 66 मंसूबों पर 19 अरब 1 करोड़ रुपए जारी किए गए। इन 66 मंसूबों पर 82 अरब 81 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। आईसीसी ने खिलाड़ियों की नई वनडे रैंकिंग जारी कर दी। बैटिंग रैंकिंग में बाबर आजम की टॉप पोजीशन बरकरार है। बॉलिंग रैंकिंग में शाहीन शाह आफरीदी दूसरी पोजीशन पर मौजूद हैं। अफगानिस्तान के राशिद खान का बॉलिंग रैंकिंग में पहला नंबर है। ऑलराउंडर रैंकिंग में कोई पाकिस्तानी खिलाड़ी टॉप 10 में मौजूद नहीं है। अफगानिस्तान के मोहम्मद नबी की ऑलराउंडर रैंकिंग में पहली पोजीशन बरकरार है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए एपीएन न्यूज़।